बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अज़ीज़ों, आइएगा, घर के दरवाजे के सामने कुत्ते क्यों रोते हैं? फिर दिन का आखिरी वक्त होता है, यानी सूरज ढलने के बाद कुत्ते बोलते हैं, बहुत ज्यादा भौंकते हैं। तो वो क्यों भौंकते हैं? ऐसी कौन सी मुसीबत इंसानों पर आने वाली है या उस जगह पर जिन्हें देख करके कुत्ते भौंकते हैं? या फिर फजर की आखिरी या फिर रात की आखिरी पहर होता है, आखिरी घड़ियां होती, तो उस वक्त जब अजान होती है फजर की, तब कुत्ते भौंकते हैं। तो इससे हमारी जिंदगी पे क्या असर पड़ता है और कुत्ते क्यों भौंकते हैं, इंशाल्लाह हदीस की रोशनी में मैं आपको बयान करूंगी। उससे ये मालूम हो जाएगा कि ऐसी कौन सी मुसीबत, कौन सी परेशानी है जिसे देख कर के कुत्ते रोते हैं और भौंकते हैं। लेकिन प्यारे अज़ीज़ों, आपसे गुजारिश करती हूँ कि वीडियो मुकम्मल समाप्त करें। इसी वीडियो में आपको इंशाल्लाह जादू की, जिन्नात की, अगर किसी पे जादू टोना है, जिन्नात है, सिबली इल्म है, तो उसकी मैं चंद निशानियां बयान करूंगी, वो भी हदीस पाक की रोशनी में। क्योंकि जादू का ताल्लुक कुत्तों से जुड़ा हुआ है कि कुत्ते किस इंसान को देखकर भौंकते हैं और क्यों रोते हैं। प्यारे अगर आपने ये वीडियो समाप्त करी ना, तो इंशाल्लाह आपको बिल्कुल खुद वाजे मालूम हो जाएगा कि हम पे जादू है, टोना है या नहीं, या वैसे ही कोई नजर है। और इस वीडियो से ये भी मालूम होगा कि कुत्ते क्यों भौंकते हैं। आइएगा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया। सही बुखारी शरीफ किताबुल अज़ान के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है। आप फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस वक्त कुत्ते भौंकते हैं, मगरिब की अजान के वक्त या फजर के वक्त, तो कुत्तों को वो ऐसी शैतानी हवाएं नजर आती हैं जिसे देख करके भौंकते हैं। दूसरी हदीस पाक से साबित है, ये हदीस पाक मुस्लिम शरीफ की हदीस है। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है। आप फरमाते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस वक्त अज़ानें होती हैं और कुत्ते गूंज मारकर भागते हैं, तो इतना फासला होता है, इतनी दूर जाते हैं वो शैतान, जैसे रूहा से मदीना, यानी 35 मील की दूरी तक, रूहा से रूहा तक, यानी रूहा से मदीना तक की जो दूरी है, वहां तक वो भागते हैं। तो अजान जिस वक्त होती है, तो कुत्ते हैं ऐसी जो हवाएं होती हैं, जो शैतानी हवाएं नाजिल होती हैं और भागती हैं, वो मगरिब की अजान के दरमियान, असर और मगरिब के दरमियान अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म होता है, उनके लिए छूट दी जाती है, तो वो भागती है। जब अजान होती है मगरिब की, तो वो गूंज मार के भागते हैं। फिर शैतीन, तो कुत्ते उन्हें देख कर के भौंकते हैं, क्योंकि अजान जब होती है ना, तो शैतीन गूंज मारकर भागते हैं अजानों की आवाज सुनकर। इसीलिए तो कहा कि जिस घर में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर जिस घर में कहीं शैतीन हो, लगे कि इस घर पे शैतीन का असरात हैं, जिन्नाती हैं, तो वहां पे अजान दी जाए। अजान दी जाए तो शैतान अजान की आवाज से वहां तक भागते हैं जहां तक उसकी आवाज जाती है। और जब मस्जिदें होती हैं जहां पर ज्यादा, तो वहां पर हवाएं भी, शैतानी असरात भी कम दाखिल होते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतीन गूंज मारकर भागते हैं अजानें सुनकर। इसका तोड़, उसका हल यही है कि जिस घर में असरात हो, जादू हो, तो फौरन अजान कहे। 7 दिन अजान या 21 दिन अजान देने से शैतान भाग जाते हैं। प्यारे अज़ीज़ों, अब आइएगा, जादू की चंद निशानियां मैं आपको बयान करूं। देखें, जादू की निशानियां वो कौन कौन सी हैं जिससे कि आप पहचान लेंगे कि हाँ, आपके ऊपर जादू हुआ है। देखें, अगर आपकी आंखों के नीचे काले घेरे हो गए हैं और आंखें पीली पीली नजर आ रही हैं, तो समझ लो कि उस इंसान पर जादू है। नंबर 2, जादू वाले इंसान के पास कौवे मंडराने लगते हैं, काले कौवे, यानी जहां वो जाता है उसे देख कर के कौवे बोलने लगते हैं, उसके पास इर्द गिर्द बैठ जाते हैं, दीवारों पर आन के बैठ जाते हैं, तो समझ लो कि उस पर जादू है। और आगे फरमाते हैं फुक़हा इकराम कि अगर चेहरे का नूर खत्म हो जा और चेहरे पे बदरौनकी हो जाए, नमाज को दिल नहीं करे और सुस्ती हो बदन में, तो समझ लो कि इस इंसान पर जादू हुआ है, इस पे शैतानी असरात है। प्यारे अज़ीज़ों, आगे फरमाते हैं फुक़हा इकराम कि अगर किसी शख्स को देख करके कुत्ते भौंके या गधे भौंके, तो समझ लो कि उसके ऊपर जादू है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुत्ते तभी भौंकते हैं जब शैतान नजर आते हैं, और शैतान नजर आते हैं तो कुत्ते बोलना शुरू कर देते हैं, भौंकना शुरू कर देते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ, इसका मफहूम ये निकलता है
کہ جب انسان پر کسی پر جادو ہو یا جناتی اثرات و شیاطین ہو تو اسے دیکھ کر کتے ضرور بھونکیں گے۔ تو پیارے آگے فرماتے ہیں نمبر 5 وزن کا کم ہو جانا۔ پیارے آگے فرماتے ہیں کہ ایک انسان اچھا بھلا ہے اور اچانک سے اس کا وزن کم ہونے لگا اور وہ سوکھنے لگا، اسے کوئی بھی کھایا پیا نہیں لگ رہا، تو اس پہ بھی جادو کا اثرات ہے، اس پہ جادو ہے اور شیطان اس کے ساتھ رہ رہا ہے۔ اور فرماتے ہیں آگے اگر آپ کا کوئی کام نہیں بنتا، یعنی پہلے تو بہت سے کام کرتے، روزی بھی ٹائم سے ملتی، لیکن اب آپ کے گھر ایک ایسا لوس ہو گیا، ایسی پریشانیاں ہو گئی کہ اچانک سے جو بھی کام کرتے الٹا ہو رہا، جو بھی کام کرتے الٹا، روزی میں بھی برکت نہ رہی، کھانے میں بھی برکت نہ رہی، کام بھی بہت کرتے ہیں، تو سمجھ لینا کہ آپ ضرور دکھائیں کسی اچھے عامل اور عالم کو، تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ آپ کے گھر میں نظر بد ہے اور جادو ہے، تو اس سے اپنے گھر کا علاج کرائیں۔ نمبر 8 آگے فرماتے ہیں ایک کاروبار میں بندش ہو جانا۔ ایک کاروبار کر رہے ہیں آپ، کوئی بزنس کر رہے ہیں، کوئی شاپ چلاتے ہیں، دکان وغیرہ، تو وہ اچھا چل رہا ہے، لیکن اچانک سے دیکھا کہ ڈاؤن ہو گیا، اور ڈاؤن ہوتا ہوتا اتنا چلا ہے کہ اب آپ اس کاروبار میں آپ کا دل نہیں لگ رہا، اس بزنس میں، اور بس دل اکھڑ رہا ہے کہ کیا ہوا۔ جب انسان کا کوئی بزنس ٹوٹتا ہے، جب انسان واقعی میں جب انسان کا کوئی لاس ہوتا ہے تو وہ بھگت لیتا ہے، لیکن وہ دکان ہی نہیں چل رہی، وہ شاپ ہی نہیں چل رہی، اس بزنس میں کوئی گراہک ہی نہ آ رہی ہے، تو سمجھ لو کہ اس کا حسد ہے، جنات کی نظر ہے، کسی نے جادو کرایا، تو آپ اس کا علاج کریں ضرور۔ پیارے عزیزو آگے فرماتے ہیں اچانک سے چڑچڑاپن ہو جانا، کہ آپ کی باڈی میں چھوٹے چھوٹے نشان ہونے، یعنی کہ لیلے نشان پڑ جاتے ہیں، میری ماں بہنیں جانتی ہوں گی، جسم میں لیلے سائے سے، اور چڑچڑاپن ہو، آپ سے جو کہا جائے آپ کو برا لگا ہو، لوگوں کے پاس ملنا بیٹھنا بولنا آپ کو پسند نہیں آتا ہو، تو یہ آپ پر جادو کی نشانی ہے۔ پیارے جو آگے فرماتے ہیں فقہ اکرام کے جادوگر کی ایک نشانی جو سب سے بڑی ہے وہ یہ ہے کہ اگر اسے کوئی مرض ہے اور اسے وہ رپورٹیں کراتے ہیں، ٹیسٹ کراتے ہیں، ڈاکٹروں کو دکھاتے ہیں، تمام MIR بھی کرا لی دماغ کی تمام چیزوں کی، اور پھر کچھ نہیں آ رہا بلکہ نارمل آ رہی ہے، پازیٹیو آ رہی ہے تمام رپورٹیں، تو سمجھ لو اس انسان پر جادو ہے، حسد ہے، نظر بد ہے، تو وہ اپنے علاج کرا لے، ورنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جادو نظر بد آنکھوں سے ہی لگتا ہے، نظر بد اگر کسی پہ ہو جائے تو انسان کو قبر میں پہنچا دیتی ہے اور جانور کو کھوٹے پہ سکھا دیتی ہے۔ تو اس کا جو توڑ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سورہ فلق اور سورہ ناس جادو کا حسد کا بہت بڑا توڑ ہے، کیونکہ قرآن ہی ایک ایسی چیز ہے، ہم مسلمانوں کا اس پہ ایمان ہے کہ قرآن میں ہر بیماری کا علاج ہے۔ تو پیارے عزیزو اگر کسی کو یہ لگتا ہے کہ اس کے گھر جادو ہے تو گھر کے لیے سورہ بقرہ کم سے کم 21 دن پڑھائے، اس پانی پہ دم کر کے تمام گھر والے پیئیں۔ اور دوسرا اگر انسان کے اوپر ہے تو اسے چاہیے کہ جب رات کو بستر پہ جائے تو کم سے کم تینوں کل پڑھ لے، اگر اسے یاد ہے تو تینوں کل، اور تینوں کل یاد نہ تو صرف اعوذ 3 مرتبہ اور بسم اللہ اور سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد پڑھ کر کے 3 بار ہاتھوں پہ دم کرے، پانی پہ دم کرے، اسے پیے اور تمام جسم پہ ہاتھ پھیر لے۔ لیکن اگر سورہ فلق سورہ ناس کا ورد اگر وہ کر لے، اور وہ اس طرح کہ اگر انسان پہ نظر بد ہے، میں اللہ کی عزت کی قسم کھا کے کہتی ہوں کہ آپ 7 مرچیں لیں، 7 مرچوں پر سورہ ناس کو سورہ فلق کو دونوں صورتوں کو 21 بار پڑھیں اور 3 بار درود شریف پڑھیں اور مرچوں پہ دم کریں اور تمام جسم پر پھیر کر کے اور جلا دیں، اور یہ عمل کم سے کم مسلسل 7 دن کریں۔ انشاءاللہ جناتی نظر ہو، حاسدوں کا حسد ہو، جادو ہو، شیاطین کا جادو ہو، بالکل ختم ہو جائے گا۔ اور یہ آزمایا وظیفہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، میرا خود کا عمل ہے، میں کسی کی نظر اتارتی ہوں، نظر بد اتارتی ہوں، یا کوئی خطرناک نظر لگ جا تو میں اسی طرح اتارتی ہوں کہ 7 مرچیں لیں، 3 بار درود شریف پڑھیں، 21 بار سورہ فلق سورہ ناس پڑھیں اور مرچوں پہ دم کریں اور سر سے پیر تک تمام جسم کو چھوائیں اور پھر اسے چولہے میں رکھ دیں، جلا دیں۔ پیارے عزیزو کم سے کم 3 مرتبہ اگر ایسی آپ کی نظر ہوگی، سادہ سودی دیہی میں درد ہے کہیں پر اور ایک کھانے میں بھی من نہیں لگ رہا بلکہ پڑی گری دیہی ہو رہی ہے، بدن ہو رہی ہے، تو آپ 3 بار دن میں کریں۔ لیکن اگر جادو ہے ٹونا ہے تو آپ 21 دن کریں، ہر روز 7 دن یا 21 دن یہ عمل کریں، انشاءاللہ ہر جادو کا توڑ یہی صورتیں ہیں دونوں۔ ان صورتوں میں شر سے اور شیطان کا ذکر فرمایا اللہ نے اور انسانوں کا۔ تو پیارے عزیزو امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ تمام ویڈیو سمجھ آئے گا، تو اسے آگے بھی شیئر کیجیے گا، مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔